लग रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई वजूद ही नहीं है। आज ख्वाजा साहब बड़े खुल के बरसे हैं। नहीं, हमें क्या धोना है, सारी दुनिया जानती है। एक ऐसा शख्स जो है रेहाना डार से हारा हुआ शख्स जो है वो यहाँ घुस बैठिया बन के बैठा हुआ है। पिछली दफ़ा भी जो है वो जब हार रहा था तो उसने मिन्नत की, पाँव पड़ा और किसी ने उसको फिर जिता दिया था। तो वो तो वैसे ही चाहता है कि ये फसाद जो है जारी रहे और सारी रहे। उसने वो तो बात नहीं की है जो जाफर एक्सप्रेस वाली, वो तो बात नहीं की है जो इंटेलिजेंस फेलियर थी। हमारा तो ख्याल था कि ये जो है आया है तो ये अपने कहेगा कि मैं मुस्ताफ़ी होता हूँ इस बिना पर कि जो है मेरी नाअहली की वजह से ये जो है इतने खून नाहक जो है वो रायगां गए हैं और इतने लोग जो है पाकिस्तानी बेचारे जो हमारे शहीद हुए हैं, जो कि फ़ौजी जो है सिपाही अपने घरों पे जा रहे थे, वो अपना रुखसत पर जा रहे थे, छुट्टियों पर जा रहे थे, जिन्होंने खून की से अपनी इस हमारी आज़ादी को सींचा हुआ है, उनको तो मेरा ख्याल था कि वो अपनी जो है कोताही, अपनी नाअहली और अपनी जो है नालायकी को तस्लीम करते हुए आज मुस्ताफ़ी होंगे, इस्तीफ़ा देंगे। इसलिए कि रवायात यही होती हैं और वो उनको तो सारी उसमें जो है आपने धो देने की बात की। और ये धोना हमें क्या है, वो खुद नंगा है, नंगे शख्स को क्या धोएगा, वो तो खुद अपने आप को धो रहा है। इसलिए कि जब आप एक बेहयाई की और ढिठाई की उस नहज पर पहुंच जाएं जहां आपको बेहिस हो जाए, जहां आपको कोई एहसास ही ना हो, उसको कोई परवाह नहीं है कि इतना बड़ा सानिया हुआ है, छठा बड़ा दुनिया का ये रेलवे का पर हमला हुआ है, छठा बड़ा दुनिया का हमला। और मैं हैरान हूँ कि उसने कोई बात अपनी उसकी तो नहीं की है, इंटेलिजेंस की जो फेलियर है उसकी तो बात नहीं की है। उसने इंटीरियर मिनिस्टर की जो ये कहता था कि ये तो एक SHO की मार है, यहाँ के बलूचिस्तान वाले जो दहशतगर्द हैं इनकी तो SHO की मार है, और किधर गया है वो बढ़ के मारने वाला है, SHO की मार कहने वाला। क्रिकेट को भी तबाह कर दिया उसने, मुल्क की जो है लाकानूनियत जो है इतनी ज़्यादा कर दी कि कानून का जो है निज़ाम सारा तबाह करके रख दिया उसने। वो वज़ीर दाखिला साहब आए ना, और वज़ीर ये माशाल्लाह जो ख्वाजा आसिफ साहब हैं, ये भी ज़रा जवाबदेही करें, इसलिए कि इन्होंने तो जवाबदेही करनी है। हालात नहीं थोड़ी हिफाजत के वास्ते गल कर रहे हैं वहाँ, जब उन्हें सिर्फ एक ही काम नज़र आए, उन्हें एक ही काम नज़र आए इंटेलिजेंस एजेंसीज़ को और वज़रा को माशाल्लाह, कि इमरान खान को किस तरह अंदर रखना है, इमरान खान की पार्टी को किस तरह तितर बितर करना है, इमरान खान के जो है लोगों को किस तरह से इनकी चादर और चार दीवारी को पामाल करते हुए इनकी औरतों को, इनकी बेटियों को, माओं को, बहनों को किस तरह से अगवा करके इनको यरगमाल बनाना है, और किस तरह से इनके बंदों को तोड़ना है, और किस तरह से 144 लगाकर इनको जल्द से जुलूस नहीं करने देने हैं। जब एक ही काम रह जाए उनको तो फिर जाहिर है कि लाकानूनियत तो होगी, फिर अदम तहफ़्फ़ुज़ तो होगा। ये अभी आपने देखा है आपके पीछे मुस्लिम लीग नून की खातून आई है, कह रही है आप हाथ हौला रखें। ख्वाजा आसिफ हाथ हौला नहीं रखता, दूसरी तरफ भी विकेट के खेलते हैं, आपको कहते हैं थोड़ा हाथ हौला रखें। नहीं, मैं तो हाथ हौला का कहता ही नहीं हूँ। मैं तो कहता हूँ हाथ बिल्कुल जो है इस कदर होना चाहिए कि आवाम का इतनी ज़ोरदार चुपेड़ इनको पड़नी चाहिए, इतनी ज़ोरदार इनको चुपेड़ पड़नी चाहिए इनको, कि ये जो है चारों शाने चित रहे हैं और पाकिस्तान की जान छोड़े। ये देखें, अगर पाकिस्तान को तबाही के दहाने पर इस अंदाज से आपने लाके खड़ा कर देना, दुनिया सारी में बदनामी हुई है, दहशतगर्दी में हम दूसरे नंबर पर हैं पाकिस्तान दुनिया में इस वक्त। तो फिर आप बताएं कि कौन आएगा इस मुल्क में, कौन इन्वेस्टर आएगा? हमारे मुल्क का पहले ही जो है दिवालियापन हो चुका है तकरीबन। हमारे मुल्क की आस और उम्मीद नौजवानों की उठ चुकी है इस मुल्क से। लोग 3 लाख बंदा जो है भाग गया है इस मुल्क से, जो है छोड़ के चला गया है, कश्तियों में डूब तो जाता है लेकिन वो तलाशी रोज़गार में वो जो है बाहर बैरून मुल्क जाने के लिए तमन्ना करते हुए अपना सब कुछ बेचकर अपनी तबाही की करता है। तो इसलिए पाकिस्तान का जो है ये शर्म आनी चाहिए इनको। लाखों करोड़ों का यहाँ खर्चा होता है, एक दिन का करोड़ों का खर्चा है ये, और क्या इनकी कारकर्दगी है ज़रा पूछें इनसे, सिवाय इसके कि इनको PTI के ख़िलाफ़ और इमरान खान के ख़िलाफ़ बातें करने और कोई तो इनको काम नहीं है। अरे बाबा, अगर नेशनल कंसेंसस की बात करते हो, यूनिटी की बात करते हो, आपस में इत्तेफाक और इत्तेहाद की बात करते हो, कहते हो कि हमें इकट्ठे होकर सीसा पिलाई दीवार खड़ी करके तो हमें दहशतगर्दों का मुकाबला करना चाहिए और हमें इनका कला कमा करके इनको मुल्क से जो है भगा देना चाहिए। अगर इस पर आप कंसेंसस करते हो तो फिर ये टोन होती है, आपका ये वतीरा होता है।
کیا اس طرح سے آپ کنسنسس بلڈ کرتے ہو؟ یہ حکومت کا جو ہے وزیر ماشاء اللہ جو ہے جنگجو وزیر اعلیٰ جو ہے وزیر دفاع جو ہے یہ ان کا وتیرہ اور یہ طریقہ اور یہ رویے ہوتے ہیں. اگر یہی چاہتے ہیں کہ ان کا جو ہے پردہ رہنا چاہیے. ہم تو کہتے ہیں کہ آج فری الیکشن کروا دو, آج فیئر اینڈ فری الیکشنز کروا دو, ہم آج تیار ہیں. یہ بھاگتے ہیں. ہم نے کہا ایک کمیشن مقرر کروا دو, جوڈیشل کمیشن 9 مئی کے لیے اور 26 نومبر کے لیے. اس سے یہ بھاگتے ہیں. اور کیوں بھاگتے ہو بھائی؟ آپ نے خون کی ہولی کھیلی 26 نومبر کو یہاں اسلام آباد کی سڑکوں پر, آپ نے خون کی ہولی کھیلی, ساری دنیا نے دیکھا. آپ کہتے ہو گولی نہیں چلی ہے. اتنا جھوٹ بولو, اتنا جھوٹ بولو کہ وہ جھوٹ سچ لگنا شروع ہو جائے. لیکن اب نہیں ہو سکتا. وہ وقت گئے جب ایک پی ٹی وی ہوتا تھا اور ایک پاکستان ٹائمز ہوتا تھا. آج تو ہر ایک کے پاس پی ٹی وی, ہر ایک کے پاس یہ ہاتھ میں ہے. سوشل میڈیا جو ہے سبھی کو دسترس ہے. تو اس لیے اب یہ کسی کی فسطائیت چھپ نہیں سکتی ہے. خواجہ صاحب نے کہا ہے کہ آپ سے تو شیر افضل مروت بھی نہیں سنبھالا جا رہا. شیر افضل مروت کو پھر وہ لے لیں نا. کس نے کہا ہے؟ اگر ان کو اتنا ہی شوق ہے, کبھی تو وہ اس کو آفر کرتے ہیں کہ آؤ ہمارے ساتھ شامل ہو جاؤ, ہماری پارٹی میں آ جاؤ. کبھی تو کچھ کہتے ہیں, کبھی کچھ کہتے ہیں. آج کل ان کو شیر افضل مروت بڑا نظر آ رہا ہے. ارے بھائی وہ چھوڑو, قصہ پارینہ ہو جاتا ہے. عمران خان کو جو چھوڑ کے جائے گا. پارٹی لینا چاہ رہی تھی کل, آپ نے دیکھا ہے؟ میں نے دیکھا ہے. آپ کا تبادلہ خیال تو نہیں ہوا اس بارے میں کوئی؟ کہیں کھوسا صاحب کو ادھر دے دیا, مروت کو ادھر دے دیا, ایسا چکر تو نہیں چل رہا؟ آپ کی جگہ تو نہیں بیٹھیں گے جا کے؟ دیکھیں میری جو پاور پولیٹکس, میری جس کے ساتھ وفا رہتی ہے وہ سدا رہتی ہے, اور ہمیشہ میرے اوپر کوئی شک اور انگلی نہیں اٹھا سکتا. نہ میں نے کبھی یہ جنرل ایوب پہ بڑی تنقید کی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا مارشل لا ٹھیک تھا یا غلط تھا؟ کیونکہ پی ٹی آئی اس کے حق میں ہے. نہیں, بالکل غلط تھا. کس نے کہا ہے؟ فساد کا شاخسانہ وہاں سے شروع ہوا بھائی. اور مارشل لا جس نے بھی لگایا ہے مارشل لا, وہی تباہی کا شاخسانہ ہے اس ملک کا. جمہوریت کا قتل جو ہے وہ مارشل لا سے شروع ہوتا ہے. تو اس لیے ہمیں کوئی ایسی مقدس گائے نہیں ہے, بھلے وہ ہمارے لیڈر آف دی اپوزیشن کا دادا ہو, لیکن اس سے سروکار نہیں ہے. بات یہ ہے کہ بات اس کے عمل کی ہے. اس کا عمل یہ تھا کہ اس میں فاطمہ جناح کے خلاف الیکشن لڑ کے اس کو ہرایا. اپوزیشن لیڈر تو جب تقریر او بھائی, اپوزیشن لیڈر صاحب انہی کے طرز پہ کرتے ہیں سر. اپوزیشن لیڈر سر آنکھوں پر, لیکن وہ ایوب خان نہیں ہے, معاف کیجیے گا, وہ عمر ایوب ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پوتا یا دوتا ہونے کا تو کوئی ایسا. خواجہ اسد صاحب نے جو بات کی, ڈیفینیٹلی آپ نے کہا کہ وزیر دفاع ہیں, تو دفاع کرنا ان کا بنتا ہے. کریں, ضرور دفاع کریں, لیکن ملک کی دفاع کریں بھائی. اپنی ناجائز نشست کو جو انہوں نے فارم 47 سے حاصل کی ہے اس کا دفاع نہ کریں, اور پھر پاکستان تحریک انصاف پر چڑھ دوڑتے ہیں اس کا دفاع نہ کریں. اپنی ان کرتوتوں کا, ان کالے کرتوتوں کا جو فارم 47 کے ذریعے انہوں نے اپنا جو ہے الیکشن بنا کے 17 سیٹوں والے کو وزیر اعظم بنایا ہے, اس کا دفاع نہ کریں. 180 سیٹیں والے کو جو ہے اڈیالہ جیل میں انہوں نے رکھا ہوا ہے, پھر اس کا دفاع نہ کریں. یہ قوم اور ملک پوچھے گی, ایک ایک چیز کا حساب ہوگا. آپ دیکھتے جائیں, دیکھتے رہیں. انتقام لیں گے سر؟ ایک ایک چیز کا قوم حساب لے گی. ہم نے کیا انتقام لینا ہے؟ انتقام تاریخ خود لیتی ہے, اور تاریخ کا جب انتقام ہوتا ہے تو ضیاء الحق کی طرح ہوا میں بکھیر کر اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے ہڈی پسلی بھی اس کی نہیں چھوڑتا ہے. یہ ہے قدرت کا نظام. کھوسا صاحب, مسلم لیگ نون کہتی ہے کہ آپ کا بیانیہ اور انڈین میڈیا کا بیانیہ جو ہے وہ برابر ہے, یہ ثانیہ جعفر ایکسپریس پہ. ہم تو کہتے ہیں کہ بھائی ظلم ہوا ہے, اس سے بڑا ظلم نہیں ہو سکتا پاکستان کے عوام کے ساتھ. اور پاکستان کے عوام کے ساتھ ظلم کون کرنے والی ہے؟ یہ ظلم جو ہے انٹیلیجنس کا فیلیور ہوا ہے. ظلم جو ہے اس وزیر داخلہ نے کیا ہے, ظلم اس وزیر جو ہے اس نے خواجہ آصف نے کیا ہے. اور انہوں نے اپنے جو ہے اسٹیبلشمنٹ کو بجائے اس کے کہ ان کی حفاظت پر لگاتے, انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو ختم کرنے پر جو ہے پوری اپنی توجہ مبذول کرائی ہے, اور اپنی فسطائیت کو قائم رکھنے کے لیے کرائی ہے. سو یہ بھی خون انہی کے کھاتے میں ہے.
ہم ان سے استعفیٰ بھی مانگتے ہیں, ہم ان سے اس کا حساب بھی مانگتے ہیں, کیونکہ یہ خون جو بچے شہید ہوئے وہ ہمارے بچے ہیں, اور ہمیں ہمارا دل خون کے آنسو ہوتا ہے. ہم ان کے ساتھ ہیں, دام دکھنے سکھنے در میں ہم ان کے ساتھ ہیں, اور ہم ان کے ورثاء جو ہے وہ ظاہر ہے ان کے بھی ساتھ ہمدردی کے کوئی الفاظ نہیں ہیں جس سے ہم ان کا ہمدردی کا پنجاب